Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu everybody. I hope you all are doing good. So welcome back to my YouTube channel and my another video. So आज की जो ये वीडियो है काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है, और स्पेशली उन लोगों के लिए है जो अभी डिप्रेस्ड फील कर रहे हैं, सैड फील कर रहे हैं, विदाउट एनी रीज़न लो फील कर रहे हैं। जो हम सबकी लाइफ में ऐसी सिचुएशन कभी ना कभी ज़रूर आती है कि हम बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाते हैं और विदाउट एनी रीज़न इवन हम लो फील करते हैं। तो अगर आप जब भी ऐसा फ़ील करें ना, तो इस सूरा को ज़रूर पढ़ें जो मैं आपसे अभी शेयर करने वाली हूँ कुरान से। अगर आपके पास ट्रांसलेशन वाला कुरान हो तो आप उसमें से पढ़ सकते हैं, वरना ये वीडियो में भी मैं शेयर करने वाली हूँ। तो प्लीज़ जब भी आप सैड फील करें ये सूरा तर्जुमे के साथ ज़रूर पढ़ें। इंशाल्लाह आपको बहुत सुकून मिलेगा, क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत सूरा है। और इस सूरा का नाम है सूरा अद-दुहा। दुहा का मतलब होता है फजर के बाद वाला टाइम। जैसे सनराइज़ हो रहा होता है ना, रात ख़त्म हो रही होती है और रोशनी आ रही होती है, तो दुहा का मीनिंग है सनराइज़। ठीक है, उसके बाद अब ये सूरा इतनी इम्पॉर्टेंट और स्पेशल क्यों है वो मैं आपको बताती हूँ। क्योंकि ये सूरा उतारी गई थी जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ना काफ़ी टाइम तक कोई वही नहीं आ रही थी, कोई अल्लाह ताला की तरफ से कोई मैसेज नहीं, कुछ नहीं। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना बहुत परेशान हो गए थे। वो बहुत डर रहे थे कि अरे मुझसे अल्लाह ताला के दीन को आगे पहुँचाने में कोई गलती तो नहीं हो गई है, अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ तो नहीं है। तो इस तरह के डाउट्स हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माइंड में आने लग गए थे। बल्कि उन्होंने इस चीज़ को इतना ज़्यादा अपने दिल पे ले लिया था कि वो बहुत ज़्यादा बीमार हो गए थे कि अल्लाह ताला की तरफ से कोई भी मुझे मैसेज नहीं आ रहा है, कोई वही नहीं आ रही है। सूरह मुज़म्मिल भी आई थी, उसके बाद से कुछ भी नहीं आ रहा है, सारी सूरह आई, बट अब क्या हो गया, अब कोई जवाब ही नहीं आ रहा है। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस टाइम पे बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो गए थे, लो फील कर रहे थे, बीमार हो गए थे। तो जब हमारे नबी बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड थे ना, तो उस टाइम पे ये सूरा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारी गई थी, जिसका नाम है सूरा अद-दुहा, जिसका तर्जुमा मैं अभी आप लोगों से शेयर करने लगी हूँ। तो आप ये देखिएगा कि इसमें किस खूबसूरती के साथ अल्लाह ताला हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात कर रहे हैं, किस तरह से उनको तसल्ली दे रहे हैं। तो एक एक वर्ड बहुत ज़्यादा स्पेशल है, तो मैं चाहती हूँ आप इसे बहुत ध्यान से सुने और इसे अपने जब भी आप सैड फील करें तो ज़रूर पढ़ें। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला कह रहे हैं, कसम है दिन की रोशनी की। जैसे कि मैंने कहा कि दुहा का मीनिंग होता है दिन की रोशनी, तो इसका ऐसे भी है ये मुराद के जैसे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर काफ़ी टाइम तक कोई वही नहीं आई थी ना, तो इतना अंधेरे का टाइम, इतना सैड फील कर रहे थे। तो वो जो अंधेरे का टाइम था वो बहुत ज़्यादा था ना, तो उसके बाद एकदम ये सूरह उनके लिए ऐसी थी जैसे दिन की रोशनी, जैसे एकदम सुबह हो जाती है ना, तो उस तरह से। तो अल्लाह ताला शुरू कर रहे हैं कि कसम है दिन की रोशनी की। आगे हम पढ़ेंगे। और फिर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, और रात की जब वो करार पकड़े। अब जैसे करार पकड़े हम ऐसे कह सकते हैं कि हम देखते हैं ना, जब रात होती है तो बहुत सुकून हो जाता है और हर जगह बस बहुत ज़्यादा चैन और सुकून होता है। तो इस तरह से अल्लाह ताला कह रहे हैं, और रात की जबकि वो करार पकड़े। तो इस तरह से अल्लाह ताला कसम उठा रहे हैं। और फिर अल्लाह क्या कह रहे हैं, आगे के जो ये वर्ड्स हैं बहुत ज़्यादा तसल्ली वाले हैं। जिस तरह से अल्लाह ताला हमारे नबी को तसल्ली दे रहे हैं बहुत खूबसूरत है। फिर अल्लाह कह रहे हैं कि आपके परवरदिगार ने आपको ना छोड़ा है और ना आपसे दुश्मनी की है। ये इस तरह से वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे रहे हैं, क्योंकि हमारे नबी को लगा जैसे अल्लाह ताला ने उन्हें भूल गए हैं या छोड़ दिया है या नाराज़ हो गए हैं। तो सबसे पहले अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि ना मैं आपको भूला हूँ, ना मैंने आपसे दुश्मनी की है, ना मैंने आपसे नफ़रत की है। अच्छा, ऐसे थॉट्स हमारे दिमाग में भी आते हैं ना कभी कभी, जब हमारा मुश्किल का वक्त बहुत ज़्यादा हो जाता है तो हम ये सोचने लगते हैं कि अरे अल्लाह ताला हमसे नाराज़ तो नहीं है, या फिर अल्लाह ताला हमें कोई सज़ा तो नहीं दे रहा है। ऐसे हमारे थॉट्स आते हैं जो शैतान की तरफ से होते हैं ना। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं देखिए, बाद और आखिरत में आपके लिए दुनिया से बादरजा बेहतर है, बस वहाँ आपको इससे ज़्यादा नेमतें मिलेंगी। और अल्लाह ताला किस तरह से तसल्ली दे रहे हैं ना कि इस दुनिया से बेहतर आपके लिए आखिरत है, वहाँ आपको और भी ज़्यादा नेमतें मिलेंगी। जैसे हमें कोई भी इस दुनिया में गम मिलते हैं, मुश्किल का वक्त आता है, हमें एक चीज़ याद रखनी होती है, देखिए कि ये दुनिया जो है ना ये बेवफा है। आप इससे कितनी ही वफा क्यों ना कर लें, ये आपसे बेवफाई करेगी, ये धोखेबाज है। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, अपने नबी से क्या कह रहे हैं कि ये जो दुनिया है ना इससे बेहतर आपको आखिरत मिलेंगी, और वहाँ पे आखिरत में आपको बहुत सारी नेमतें मिलेंगी। इस तरह से अल्लाह हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डिप्रेशन के टाइम पे तसल्ली दे रहे हैं कि ना मैं आपको भूला हूँ, ना मैंने नफ़रत की है, ना दुश्मनी की है, और इस दुनिया से बेहतर तो आपके लिए आखिरत है।
اور پھر کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ، اور ان قریب اللہ تعالیٰ آپ کو آخرت میں باکثرت نعمتیں دے گا، اتنا کہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ اچھا آپ دیکھیں، انسان ایسا ہے کہ دنیا میں اسے کتنا ہی مل جائے لیکن وہ کبھی بھی سیٹسفائیڈ نہیں ہوتا ہے، اسے کبھی بھی اطمینان نہیں ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ ایک محل بنا لے گا نا تو اسے ہوگا کہ میں دوسرا محل بناؤں، میں ایک گاڑی لی ہے تو دوسری گاڑی لوں، تو وہ کبھی بھی اس مطمئن کی صورت میں نہیں آتا ہے، تو وہ دنیا میں ہی کبھی بھی راضی نہیں ہوتا ہے، آپ اسے کتنا ہی دے دو۔ لیکن اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میں تمہیں آخرت میں اتنی نعمتیں دوں گا اور اس دنیا سے بہتر ایسی آخرت دوں گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ اور اچھا اب یہ دیکھیں، اگر ہمیں پتہ چل جائے کہ ہمارا جو اینڈنگ ہے وہ بہت خوبصورت ہونے والی ہے اور اس میں ہم ونر ہی ہونے والے ہیں، اور تو ہم کتنا اطمینان میں آ جائیں گے نا۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مطمئن کر دیا ہے کہ تم پریشان مت ہو، میں تمہیں بھولا نہیں ہوں، میں تمہیں اتنا دوں گا، اتنی نعمتیں دوں گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ تو سوچیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنا اطمینان میں آئے ہوں گے اس صورت کے بعد جب کتنے ٹائم تک اللہ تعالیٰ سے کوئی کنیکشن نہیں ہو رہا ہے۔ اچھا سوچیں، اللہ تعالیٰ نے نا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک کو آزمایا ہے، حالانکہ وہ تو نبی تھے ہے نا، لیکن تب بھی انہوں نے دیکھا کہ جب میں میرے نبی کو ایسے آزماؤں گا تو وہ کیا کریں گے، تو انہوں نے کیا کہا، ایک اچھے صفت کے انسان کی کیا اگزامپل ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ خود میں کمی ڈھونڈتا ہے کہ کہیں مجھ سے تو غلطی نہیں ہوئی، کہیں میں نے تو کچھ غلط نہیں کیا، وہ دوسروں کو بلیم نہیں کرتا، وہ ہمیشہ کیا دیکھتا ہے کہ میں نے تو اللہ تعالیٰ کو ناراض نہیں کیا۔ تو اگر ہماری زندگی میں بھی کوئی پریشانی آئے نا، کوئی مشکل آئے اور ہمیں لگے کہ بہت زیادہ تکلیفیں ہیں، تو ہمیں سب سے پہلے کیا کرنا ہے، ہمیں خود میں دیکھنا ہے کہ کیا ہم نے تو کوئی گناہ نہیں کیا ہے، کہ ہم سے تو گناہ نہیں ہو رہے ہیں، کہ ہم تو کچھ غلط نہیں کر رہے ہیں، کہ ہم تو اللہ تعالیٰ کو ناراض نہیں کر رہے۔ تو اس طرح سے ہمیں اپنی زندگی میں چلنا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اچھا یہاں دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے پہلے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی کہ میں تمہیں بھولا نہیں ہوں اور میں تمہیں بہترین نعمتیں بھی دوں گا اور اتنا دوں گا کہ تم آخرت میں راضی ہو جاؤ گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے فیورز یاد کرا رہے ہیں، جیسے ہم کسی انسان سے جیسے محبت کرتے ہیں نا اور وہ ہم سے کوئی شکوہ کرتا ہے یا پھر ہمارا کنیکشن کافی ٹائم تک نہیں ہوتا ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، تو ہم بھی کسی انسان کو ایسے کہہ دیتے ہیں نا کہ ارے تم یہ بھول گئے، میں نے تمہارے لیے یہ بھی کیا تھا، جیسے میں یہ یاد دلانے کے لیے کہ میں کرتا آیا ہوں اور میں آگے بھی کرتا رہوں گا، اسی طرح سے کرتا رہوں گا جیسے کرتا آیا ہوں۔ تو آپ کس خوبصورتی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے فیورز یاد کرا رہے ہیں۔ یہ دیکھیے یہاں پہ 3 آیتوں میں اللہ تعالیٰ اپنے فیورز یاد کرا رہے ہیں۔ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو یتیم نہیں پایا پھر آپ کو ٹھکانہ دیا؟ جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدا ہونے سے پہلے ان کے والد کا انتقال ہو گیا تھا، اور پھر جب وہ 6 برس کے ہوئے تو ان کی والدہ کا بھی انتقال ہو گیا تھا، تو وہ یتیم ہو گئے تھے، ان کے پاس کوئی بھی نہیں تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ جب آپ کے پاس کوئی بھی نہیں تھا ہم نے آپ کو ٹھکانہ بھی دیا، مطلب اللہ تعالیٰ نے آپ کو سنبھالا ہے ابھی تک، تو کیا وہ آگے نہیں سنبھالے گا؟ جیسے ہم کسی کو اپنا فیورز یاد کراتے ہیں نا کہ میں نے تمہارے لیے آج تک کیا ہے، تو جیسے کیا میں آگے نہیں کروں گا، میں نے تمہارے لیے یہ کیا وہ کیا، اسی طرح سے اب اللہ آگے اپنے فیورز ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ، اچھا ہمیں بھی ایک چیز اپنی لائف کی سچویشنز میں یاد رکھنی ہوتی ہے کہ اللہ اگر ہمیں لائف کے کسی فیز تک ابھی تک لایا ہے، کہیں پہنچایا اللہ تعالیٰ نے ابھی تک ہمیں، تو کیا وہ ہمیں آگے نہیں پہنچائے گا؟ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں ابھی تک رزق پہنچایا ہے، ابھی تک ہمیں کامیابی دی ہے، ابھی تک ہمیں سکون دیا ہے، خوشیاں دکھائی ہیں، نعمتیں دی ہیں، تو کیا وہ ہمیں آگے نہیں دے گا؟ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آگے نہیں سنبھالے گا؟ تو وہ ہمیں آگے بھی سنبھالے گا۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تسلی دی کہ میں نے تمہیں آج تک سنبھالا ہے، تو کیا میں تمہیں آگے نہیں سنبھالوں گا؟ میں تمہیں بھولا تھوڑی ہوں۔ اس کے بعد اللہ دوسرا فیور کیا یاد کرا رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو شریعت سے بے خبر پایا اور آپ کو شریعت کا راستہ بتلا دیا۔ جیسے بے خبر مطلب کہ جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کو دین کا میسج پہنچا رہے تھے، اور جب وہ وہاں پہ اس ٹائم پہ دیکھ رہے تھے نا کہ وہاں پہ لوگ نہ جسٹس کرتے ہیں اور بیٹیوں کو زندہ دفنا دیتے ہیں، مطلب بہت جب غلط کام ہو رہے تھے، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوچ رہے تھے کہ اب میں کیا کروں، ان کو کوئی سلیوشن، کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ جیسے کوئی بہت بڑا سمجھدار انسان بھی ہو تو کبھی کبھی اس کو بھی ایسا لگتا ہے نا کہ اتنی پرابلمز، اتنے غلط کام، اتنی چیزیں، میں کیا سلیوشن، میں کیسے راستہ نکالوں، میں کیسے لوگوں کو
समझाऊँ कि ये गलत है, कैसे सही रास्ते पर लाऊँ, कैसे अल्लाह ताला की तरफ लाऊँ। तो ऐसे ही हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रास्ता ढूँढ रहे थे, सॉल्यूशन ढूँढ रहे थे। तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से सॉल्यूशंस आए, अल्लाह ताला ने उन्हें रास्ते दिखाए, हिदायत का रास्ता आया। तो ऐसे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जब अब तुम रास्ता ढूँढ रहे थे तो क्या मैंने तुम्हें वो रास्ता नहीं दिया? क्या मैंने तुम्हें वो सॉल्यूशन नहीं दिया? क्या मैंने तुम्हें वो शरीयत, वो हिदायत नहीं दी? तो ये दूसरा फ़ेवर अल्लाह ताला ने याद दिलाया है। उसके बाद और अल्लाह ताला ने आपको नादार पाया सो मालदार बना दिया। अब तीसरा फ़ेवर, जैसे कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना को कभी भी ना ऐसा नहीं था कि वो भूख प्यास में या फिर रिस्क के पीछे भाग रहे हैं, जैसे जो गलती हम आजकल बहुत ज़्यादा करते हैं। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुरू से ध्यान किस तरफ था? अल्लाह की तरफ, दीन की तरफ और दीन का काम करने में। तो अल्लाह ताला ने क्या किया, उनके बाकी के कामों को खुद संभाल लिया। उनको कभी इस चीज़ की फिर टेंशन ही नहीं हुई। अल्लाह ताला ने उनको क्या कहा, उनको गनी कर दिया। जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हुई, तो वो बिज़नेस वुमन थी ना, वो काम किया करती थी, काफ़ी सक्सेसफुल थी। तो जब उनकी शादी उनसे हुई तो अल्लाह ताला ने उन्हें उनके ज़रिए, हज़रत खदीजा के ज़रिए गनी कर दिया। तो अल्लाह ताला यहीं अपना वो फ़ेवर याद दिला रहे हैं कि जब आपको नादार पाया सो मालदार बना दिया। तो अल्लाह ताला आपको ऐसे संभाल रहा है, वो अल्लाह ताला आपको ऐसे तसल्ली दे रहा है। क्या कोई है जो आपको ऐसे संभाल सकता है? अच्छा, इसमें एक चीज़ हमारे लिए एक मैसेज है कि हम जब अपना जो ज़िंदगी का मकसद है और अपना ध्यान पूरी तरह से अपने रिस्क पे, भूख प्यास में, कल कहाँ से खाएंगे, कल क्या कमाएंगे, कल ये करना है, कल वो करना है, दुनिया की उलझनों में खुद को जब हम उलझा लेते हैं ना, तो हम पूरी तरह से उन्हीं में उलझ जाते हैं, लेकिन फिर भी हमें वो सुकून और सल्यूशन नहीं मिलता है। लेकिन जब हम अपना जो मकसद है और अपना ध्यान, अपना फोकस अल्लाह की तरफ लगाते हैं, अल्लाह के काम में लगाते हैं और मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन उसे फ़िक्र नहीं बनाते हैं अपनी दिन और शाम की कि बस अब यही है। हम मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं और अल्लाह ताला पे जब हम छोड़ देते हैं ना, तो अल्लाह ताला हमारे हर काम को संभाल लेता है। फिर हमारा रिज़्क कहाँ से आता है, कैसे काम बनते हैं, वो सब अल्लाह कराता है। जब हम अल्लाह का वो डोर थाम लेते हैं ना, अल्लाह को थाम लेते हैं और उससे रिश्ते को मजबूत कर लेते हैं और दीन में अपने आप को ज़्यादा फोकस करते हैं, तो वो हमारे दुनिया के हर मामले को, हर रिश्ते को, रिज़्क का हो या कोई भी मसला हो, सबको संभाल लेता है। जैसे उसने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मसलों को और हर चीज़ को संभाला, उन्हें संभाला। अच्छा, ये 3 फ़ेवर्स हो गए। जैसे सबसे पहले अल्लाह ताला ने उन्हें यतीम पाया तो ठिकाना दिया, और दूसरा क्या था कि जब वो सॉल्यूशंस, रास्ता ढूँढ रहे थे तो उन्हें रास्ता दिया, सॉल्यूशन दिया, हिदायत दी। तीसरा क्या था कि जब वो मतलब जैसे बहुत गुर्बत का टाइम था और बहुत ज़्यादा नादार पाया तो उन्हें मालदार बना दिया, गनी कर दिया। 3 फ़ेवर्स याद दिलाए। ठीक है, अब उसके बाद अल्लाह ताला अहकामात दे रहे हैं, जैसे कि अब तुम्हें अल्लाह ताला ने इतना कुछ दिया है, अब तुम्हें क्या करना है? जब अल्लाह ने तुम्हें इतने फ़ेवर्स दिए हैं तो अब क्या करना है? तो अब अल्लाह ताला कह रहे हैं तो आप उसके शुक्रिया में यतीम पर सख्ती ना कीजिए। जैसे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यतीम थे, तो उन्हें अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि अगर कोई आपको यतीम मिलता है या कोई भी यतीम से आपका वास्ता हो, तो आप उन पे सख्ती नहीं करेंगे, आप उनके साथ बेहतरीन अखलाक के साथ पेश आएंगे। अब अल्लाह ताला का हुक्म आ रहा है। फिर दूसरा क्या, और साइल को मत झिड़काइए, ये तो शुक्र फैली है। जैसे झिड़काइए, इसका मीनिंग है, मान लें कोई आपके पास कुछ माँगने आ जाता है, किसी भी चीज़ का सवाल करने आ जाता है, कोई मसले का सवाल हो या कुछ पैसों से रिलेटेड कुछ भी हो, तो अल्लाह क्या कह रहा है कि तुम उसे झिड़काना मत, उसे भेजना मत। और वैसे भी आपको पता है कि अगर हमारे पास कोई भी किसी भी चीज़ का सवाल लेकर आता है ना कुछ माँगने, तो आप उसे प्लीज़ कोशिश करें कि खाली हाथ ना लौटाएँ। आपके पास बिल्कुल थोड़ा-सा, मान लें सबसे छोटा एग्ज़ाम्पल, ₹1 है ना, तो ₹1 दे दें, लेकिन प्लीज़ उसको खाली ना जाने दें। क्योंकि क़यामत के दिन ना जब आप उसके सामने होंगे तो आप कह सकेंगे और आपको वो गवाह होंगे वो लोग जिनकी आपने मदद की। तो अगर आप चाहते हैं ना अल्लाह ताला आपकी मदद करे, तो हमें लोगों की मदद करनी है। उनको कभी भी, जैसे कुछ लोग होते हैं जो ऐसे लोगों से जब उनसे कोई कुछ माँगने आता है तो बहुत रूडली बिहेव करते हैं। जब कोई जैसे हम ट्रैफिक जाम में होते हैं, कोई हमसे कुछ माँगने आ जाता है तो हम बहुत रूडली ऐसे चलो जाओ ऐसे करके कुछ लोग कहते हैं ना ऐसे, तो हमें बिल्कुल भी ऐसे किसी को झिड़कना नहीं है। ये अल्लाह ताला का डायरेक्ट हुक्म है जो उन्होंने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दिया और हमें भी दिया। ठीक है, उसके बाद अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं लास्ट में कि और अपने रब के इनामात और मस्कुरा को तस्करा करते रहा कीजिए, यानी ज़बान से कौले शुक्र भी कीजिए। अच्छा, तस्करा करते रहिए का क्या मतलब है? ऐसे नहीं कि शो ऑफ करते रहिए। अल्लाह ताला ने कहा है अपने जो अल्लाह ताला ने आपको नेमतें दी हैं ना उसके बारे में लोगों को बताइए। ये नहीं कि शो ऑफ करिए, बताइए कि जैसे हम कहते हैं ना कि
الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت نوازا ہے، اللہ تعالیٰ نے اچھا گھر دیا ہے، اچھی گاڑی دی ہے، نعمتیں دی ہیں، الحمدللہ ہم شکر بھی ادا کرتے ہیں۔ اور ایسے لوگوں کو ہم شو آف بھی نہیں کر رہے ہیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم اللہ تعالیٰ کی نعمت کو تذکرہ بھی کر رہے ہیں۔ تو ہمیں شو آف نہیں کرنا ہے، لیکن ہاں اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں نعمتیں دی ہیں اس کا تذکرہ ضرور کرنا ہے، اور دل ہی دل میں جتنا ہو سکے اتنا شکر ادا بھی کرنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو شخص بھی شکر ادا کرے گا، اس کے رزق ہو، اس کا کوئی بھی چیز ہو، اس میں ہمیشہ میں اضافہ ہی کروں گا۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں نا آپ کے رزق میں اسپیشلی اضافہ ہو، تو آپ شکر ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی ایسی نعمتیں دی ہیں جن پر ہم دھیان بھی نہیں دیتے ہیں، لیکن اگر وہ ہماری زندگی سے چلی جائے نا، کوئی بھی چیز، ایون اگر ہماری مان لے ہاتھوں کی انگلیاں بھی، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، ہماری سننے کی طاقت، ہمارے بولنے کی طاقت، دیکھنے کی طاقت، ہر ایک چیز اللہ تعالیٰ کی نعمت ہی تو ہے۔ سوچے اگر ان میں سے ایک بھی چیز چلی گئی تو ہمیں جب احساس ہوگا نا، اور جن لوگوں کے پاس یہ نہیں ہے وہ ان چیزوں کے لیے بھی تمنا کرتے ہیں جو ہمیں بنا مانگے ہی مل گئی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ شکر ادا کریں۔ تو یہ تھی سورہ الضحیٰ، جو اس ٹائم پہ اتاری گئی جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تسلی دی، اپنے فیورز بھی یاد کرائے، اپنے احکامات بھی دیے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی یاد دلایا کہ آپ کا رب آپ کو بھولا نہیں ہے، وہ آپ کے ساتھ ہے، نہ اس نے آپ سے دشمنی کی، نہ آپ سے نفرت کی۔ تو ہمیں بھی ایک چیز یاد رکھنی ہے ہمیشہ، جب بھی ہم ڈپریسڈ فیل کریں، لو فیل کریں، کوئی ریزن ہے یا نہیں ہے جو بھی ہے، کہ اس دنیا سے سب سے پہلے تو ہمیں یاد رکھنا ہے زیادہ دل نہیں لگانا ہے۔ جیسے میں نے کہا کہ یہ دنیا بے وفا ہے، اس سے زیادہ وفا نہیں کرنی ہے، اتنا کرنا ہے کہ ہم جتنے ضرورت لائق، ٹھیک ہے، مطلب کبھی بھی اپنا دل نہیں لگائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ یہ دنیا بے وفا ہے، مکڑی کا جالا ہے، دھوکے کا پر ہے، تو ہم کیوں اللہ تعالیٰ کے احکامات اور یہ سننے کے بعد بھی کیوں اپنے آپ کو خود کو دھوکہ دیتے ہیں؟ ہمیں یہ چیز نہیں کرنی ہے۔ ہمیں بس یہ یاد رکھنا ہے کہ کتنا ہی مشکل کا وقت کیوں نہ ہو، کتنی ہی آزمائش کیوں نہ ہو، اللہ ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمیں کبھی بھی نہیں چھوڑے گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ ضرور کہا ہے کہ صبر کرنا ہے، اور مشکل وقت آئے گا، ہم تمہیں آزمائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ صبر کا وقت آسان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ صبر کے وقت میں تمہارے ساتھ ہوں گا ہمیشہ۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے، اور ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، بلکہ یہ بھی نہیں کہا ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، ساتھ ساتھ پرابلم کے سلیوشن آ جاتا ہے۔ تو پلیز پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ پر یقین رکھیں، اور صبر ایسا کریں قرآن والا صبر۔ یہ نہیں کہ ہم صبر کر رہے تو ہم غصہ کریں گے، لوگوں سے اریٹیٹ ہوں گے، نہیں، صبر میں اتنا سکون میں آ جائیں کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں لگے کہ اس کو کیا پرابلم ہے، اتنا سکون، اور اتنا وہ اللہ کا جو حکم ہے نا اپنی زندگی میں لے آئے، اور جو بات ہے اللہ سے کریں، کیونکہ اللہ ہی ہے جو ہمارا مددگار ہے، اور ہمیں تسلی بھی وہی دے سکتا ہے، اطمینان بھی وہی دیتا ہے، سکون بھی وہی دیتا ہے۔ بس یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنائے، اور ہمیں اس کی اتنی محبت مل جائے، اتنا قرب مل جائے، اتنی دوستی، اتنا عشق مل جائے کہ ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ وہ کہتے ہیں نا، ہم اس کی محبت میں اتنا گم ہو جائیں کہ کسی اور چیز کی خواہش ہی نہ ہو۔ آمین ثم آمین۔ تو یہ تھی میرا ایک یہ سورہ مجھے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا تھا، اینڈ مجھے ایسا لگتا ہے اس سورہ کی اور ان الفاظوں کی ہم سب کو بہت زیادہ ضرورت پڑتی ہے اپنی لائف کے کافی سچویشنز میں۔ تو جب بھی آپ کو ایسا لگے اس سورہ کو ضرور پڑھیں، اور کوشش کریں کہ اس کو یاد کر لیں، بہت خوبصورت ہے۔ سو یس، دیٹس اٹ فار دا ویڈیو، آئی ہوپ یو لائک دس ویڈیو۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو سب سے پہلے تو آپ کو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، اور مجھے کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ اور کون کون سی سورہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، یا کون کون سے ٹاپک پہ میں ویڈیوز بناؤں، تو انشاءاللہ میں ضرور بناؤں گی، کیونکہ میں آپ لوگوں کے ایک ایک کامنٹ پڑھتی ہوں، اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب آپ کوئی سجیشن دیتے ہو نا، کیونکہ مجھے بہت ہیلپ ملتی ہے۔ سو یس، اب ملیں گے ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔